शाबाश, वेरी गुड। आए हुए क्या बात है जी। बिस्मिल्लाह जी, मालिक अल्लाह से कोई नंबर सुधरेगी और सलाम है शुक्रिया बड़ी मेहरबानी। मैं तो कोई ना ढूंढ के साहब ने कल विकेट तू फिर मैच देखना है ऐसे चांद दे सर चढ़े बस भाई पहले दे रहे हैं ओ बात तो आई अजीजो बड़े आपके ये फैन गाना मैं डांस तो तू बता
ٹی زوری بندے نہیں کھلا رہے اور غیر بنائندا شکریہ جی قابل عزت قابل احترام جناب نواب چودھری اسد علی اختر چادر انصاف وجوہ سے مہربانی با زیر سرپرستی میں اجرانا پروفیسر گھوڑ اور ایک نویدی کے بعد میں ٹھیکو رائے شمار ڈوٹی سیون اور شانی ڈوٹی رائے مدینہ ڈوٹی سے مسئلہ بھاجی بل شکر ہوتا وہ مرکون تو ہونی آپ جی مٹھائی سالے منگنا جی پانچ ہزار بندہ تو शाबाश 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 चार भाई हाय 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 हदो से हाय कोई आने जरा जाग से जनाब कोई आने जरा जाग से जनाब शाबाश शाबाश बरका शाबाश हाय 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 ओ भाई अरे ये वो नहीं हाय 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 آگے کھوکھر تو ساتھ پٹی پہ آگا بہنی میں تھاؤں سینا لی بہنی ہے تیری طاقت پتہ نہیں ہے میں کہتی ہوتے ہیں میں ٹیکسی لے ٹھیک ہے
तेरा मुआसर बहुत भी तन नहीं दान ये डम ना कड़ाई घर पाया पाई कोई ना शुक्रिया जी इंडिया से बैंड हुई है तू इन्हें लड़दा करना मैं नहीं तू क्या लड़दा को मैं इधर आगे है मेरे खाते के साथ से आज की शाबाश किनारे से बात अच्छे से बात हो गति वास्ते में जोरदार यार ताली मार दो जोरदार ताली शाबाश दूसरी समाजी काबिल सरकार जनाब अधिकारी मोहम्मद मुख्तार साहब प्रांतीय बनिकास से पास पपू से रायमती मधुरी से रायमती से मुदफर को रिपोर्ट में लाओ हौसला बंद मैच को दिया ये भाई जी है ये भाई जी है आजादी हो